बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे कि क्या इमरान खान की हदायत को नज़रअंदाज किया जा रहा है। बड़ा इंकशाफ है, आखिर कौन है जिसने इमरान खान की बात नहीं मानी अभी तक। और सहेल अफरीदी और जुनैद अकबर पर सवालात की बौछार है। और इसके अलावा रज़ा डार केस की असल कहानी क्या है, क्या ईमान मज़ारी को अब बड़ा रिलीफ मिल सकता है। और अचानक लबैक वालों की ताकतवर एंट्री, क्या सियासी माहौल कैसे बदल दिया उसने, और कैसे अब क्या अब आगे सियासी माहौल बदलने जा रहा है। ये तमाम सवालात जो हैं और हक़ाइक़ हैं, इन पर हम बात करेंगे आज। और वीडियो आप जो है कोशिश करें कि शुरू में इससे लेकर आखिर तक पहुँचे ताकि पूरी वीडियो देखी जा सके। पूरी वीडियो में ये सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो अपना इमरान खान के पैगामात को नहीं मान रहा, ये आज अलीमा खान ने वाज़ह तौर पर कह दिया है। उन्होंने कहा है कि जुनैद अकबर को इमरान खान ने पैगाम भेजा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से बाहर निकलो और तंजीम साजी पर सारा फोकस जो है वो करो, फिर तहरीक चलाओ। तो अभी तक आप ये बताएं कि तंजीम साजी कोई नहीं हुई, कोई तहरीक नहीं चली। ये जी इमरान खान की अगली हिदायत आएगी तो फिर कुछ करेंगे। वो जनाब महमूद खान अचकज़ई को इख्तियारात दे दिए कि जो आपको हिदायत मिली वो आपने पूरी की। ये बड़ा सवाल है। अब ये सारे जद में आ रहे हैं, एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं। देखें, अगर आप में कोई कमी बेशी है तो आप उसका बेहतरीन हल है कि आप उसको नहीं निभा सकते, आप ओहदा छोड़ दें। आप कहें जी हम नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप इमरान खान जेल में हों और आप अपनी मनमानियाँ करते चले जाएं और अपना तरीके इंसाफ का एक किस्म का बेड़ा गर्क ही करके रख दिया इन लोगों ने, जो बाहर बैठी क़यादत है, जो असल जो साथ थे इमरान खान के वो जेलों में हैं, या कुछ को तो बाहर आना वैसे ही उनके लिए पाबंदी है। तो ये वो सारी सूरत हाल है जिसमें अब देखें जुनैद अकबर के बारे में भी अब सवाल उठ गया। ऐसे ही सहेल अफरीदी के बारे में भी अलीमा खान साहबा ने कहा कि सहेल अफरीदी को आखिरी पैगाम इमरान खान ने ये भेजा था कि वो स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करे और फिर सड़कों पर आए। तो देखें सहेल अफरीदी क्या कर रहे हैं। सहेल अफरीदी उसका किसका नाम क्यों नहीं लेते, यहाँ तक महदूद है। ये देखें, बात सुने, आपका हनीमून पीरियड ख़त्म हो चुका है। इमरान खान कैद तन्हाई में है और आप इंतज़ार कर रहे हैं। ये तो चीज़ें आपको इमरान खान ने वाज़ह तौर पर पहले ही कह दी थी। और अब अलीमा खान कहती हैं अब दोबारा हमारी मुलाकात होती है तो इमरान खान इसके अलावा और क्या कहेंगे, वो तो कह चुके हैं सड़कों पर आओ। तो ये सूरत हाल, ये देखें ना आप, दोनों चीज़ें ये ऑन रिकॉर्ड है कि इमरान खान ने क्या कहा। तो अगर ये नहीं कर रहे तो इसका मतलब है या ये कंप्रोमाइज़ है या ये इस ओहदे के काबिल ही नहीं थे कि इनको ओहदे मिल गए हैं, अब ये उन ओहदों के लालच में सारा कुछ कर रहे हैं। और दूसरा रज़ा डार केस में जो है ना वो अहम पहलू जो है वो सामने आए हैं कि साफ़ी सैयद ज़ीशान अजीज़ जो है उन्होंने अपनी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट निकाली है और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त वो रिपोर्टिंग करते हैं और चीज़ें खंगाल कर लाते हैं। उन्होंने कहा रज़ा डार केस में लड़कियों ने अदालत में जो बयानात दिए हैं वो एक वीडियो बयान 1 घंटा 6 मिनट, जबकि दूसरी लड़की का बयान 1 घंटा 7 मिनट का हुआ है। लड़कियां मुसलसल रो रो कर अपने साथ होने वाले जुल्म का बताती रहीं। लड़कियों को सिंगापुर में इंस्टाग्राम का अकाउंट दिखाया गया जहां बड़े बड़े सियासतदानों के साथ तस्वीर थी और एलोन मस्क की कंपनी में इन्वेस्टमेंट की कहानी डालकर बुलाया गया। लड़कियों ने एक कोडवर्ड रखा हुआ था जिससे घर वालों को अपने साथ होने वाले जुल्म का उन्होंने बताया। तो इसमें अब याद रखें कि इमरान खान की जब बारी आती थी ना तो कोई बात होती, कोई भी अब भी कोई वाक़या हो जाए ना तो जी इमरान खान के हक़ में सोशल मीडिया में फलां पोस्ट हुई है तो जनाब इमरान खान पर सख्तियाँ बढ़ गई हैं। ये टाउट जो है, ये चंपू चमाड़ जो पैसे लेकर और लिफाफे और जो ज़मीर फरोश कलम फरोश सब साफ़ी हैं वो ये बातें करते हैं ना, तो अब ये बातें इन पर भी करें ना। मज़ा तो फिर है कि आप सबको एक तराजू में तोले ना। अगर इमरान खान की पार्टी का कोई भी बंदा गंदा निकल आता है तो आप इमरान खान पर तनकीद करते हैं, यहाँ पर क्या आप मियाँ साहब पर या मरियम नवाज़ साहिबा पर या किसी और पर तनकीद करेंगे। तो इस पर जो असल चीज़ है ना वो फैसल वाडा ने जो है वो की है। उन्होंने इस्तीफ़ा मांगा है सागदार साहब का और वो नून लीग पर उन्होंने चढ़ाई की है।
تو دوسری اب خبر پر آتے ہیں کہ ایمان نظاری کے حوالے سے، ایمان نظاری اور ہادی علی چٹھا کی سزا معطلی درخواستیں سپریم کورٹ نے 6 جولائی کو سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں۔ سپریم کورٹ نے 12 مئی اسلام آباد ہائی کورٹ کو ہدایت کی تھی کہ 2 ہفتوں میں سزا معطلی درخواستوں پر فیصلہ کرے، لیکن ہائی کورٹ نے 1-2 دفعہ کیس مقرر کیا، لیکن آج تک جو ہے وہ اس پر فیصلہ نہیں کیا۔ تو دیکھتے ہیں اس میں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہو سکتا ہے، کہ کیا یہ ان کو ریلیف ملے گا، اور میرا ذاتی خیال ہے کہ ان کو ریلیف مل جائے گا، کیونکہ مسئلہ عمران خان سے ہے یا پی ٹی آئی کے لوگوں سے ہے۔ ان سے یہ مسئلہ تھا کہ یہ انسانی حقوق کے خلاف آواز اٹھاتے تھے، تو اس میں یہ ہے کہ ان کو ریلیف اس لیے ملنے کا امکان ہے کہ یورپ کے کچھ ممالک جو ہیں وہ اس پر آواز اٹھا رہے ہیں، تو امید تو یہی کی جا رہی ہے کہ ان کو، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو میرٹ پہ ریلیف نہیں ملنا، ریلیف ان کا بنتا ہے۔ جیسے آپ پیٹ یا کوئی ایسی بات پہ کیس بنا کے آپ، یہ وکلا ہیں جو ان کو قانون کا پتہ ہے وہ اندر ڈال دیے جاتے ہیں، تو پھر پاکستان میں باقی کو تو اللہ ہی حافظ ہے۔ تو تیسری جو بڑی خبر ہے اس میں یہ ہے کہ لبیک والوں کی جو ہے وہ 8 ماہ بعد جو ہے وہ پاورفل انٹری ہوئی ہے۔ جیو سمیت جو ہے وہ لبرل جنہوں نے جیو، ان کی چیخیں نکل گئی ہیں۔ میں اب آپ کو بتاؤں کہ جس بڑے لیول پر کراچی میں پروگرام انہوں نے کیا، جہاں پر لوگ ان کے اکٹھے ہوئے، پسینہ چھوٹ گیا۔ 13 اکتوبر 2025 بریڈ کے آنے کے بعد جو ہے وہ طریقے لبیک کے لوگ جو تھے وہ منظر عام سے غائب تھے، لیکن آج ہزاروں کی تعداد میں کارکنان جو ہیں وہ نکلے ہیں، اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ہم موجود ہیں۔ کیا یہ اب کسی ایک سیاسی پاور کی طرف معاملہ جا رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں اتنا دیر تک دبائی رکھا گیا ہے، اور خاص کر جو مذہبی جماعتیں ہوتی ہیں ان کو جب آپ اتنی دیر تک دبائے رکھتے ہیں، اور پھر ان کا باہر آنا، اس کے پیچھے کوئی مقصد ضرور ہو سکتا ہے۔ کیا اب ان کی بلی دینے کا ٹائم آ گیا ہے؟ کیونکہ یاد رکھیں کہ ظلم تو ان کے ساتھ ہوا، ان پر کریک ڈاؤن ہوا، جیسے پی ٹی آئی پر ہوا ویسے ہی ان پر بھی کریک ڈاؤن ہوا۔ تو آج بہرحال انہوں نے جو ہے وہ شاندار مناظر دیکھنے میں آئے، ان کے لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی، اور انہوں نے احتجاج کیا، اور انہوں نے جو احتجاج کیا جو جیو کے حوالے سے معاملہ چل رہے ہیں کہ اپنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، تو انہوں نے اس حوالے سے کہا کہ جب کائنات کی عظیم ترین شخصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر پہرا دینے کا وقت آ چکا ہے، تو انہوں نے جب ایسا معاملہ ہوتا ہے تو ہر مسلمان جو ہے وہ سارے خوف کے بت توڑ دیتا ہے۔ تو یہ خوف کے بت ایسے لگتا ہے کہ ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور کوئی ایسے لگ رہا ہے کہ کوئی بڑی تبدیلی کی طرف معاملات جا سکتے ہیں، کیونکہ تحریک لبیک کا آنا اور یہ ساگ ڈار والا کیس، اپنا رضا ڈار والا کیس ہونا، یہ وہ ساری چیزیں اب اگر آپ جوڑ کر دیکھیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ کوئی ایک نیا جو ہے نا وہ سسٹم بننے جا رہا ہے، کیونکہ یہ سسٹم ویسے بھی نہیں چل سکتا۔ نیا اگر اس سے ملتا جلتا بنایا گیا چوچو کا مربع تو وہ بھی نہیں چلے گا۔ اصل معاملہ اس وقت ہی چلے گا جب عدلیہ پراپر اپنا کام کرے گی، اور اس کے علاوہ لوگوں کے جو حقوق ہیں، انسانی حقوق ہیں، وہ ان کو دیے جائیں گے، اور لوگوں کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے گا، ورنہ اس سے پہلے یہ معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ لیکن اب ماحول اس طرف جانا شروع ہو گیا ہے، تو لہذا ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔